with its neighbors and beyond. अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम तरीन खबरें, तबसरे और उनके तज़कियात के साथ मैं हूं कामरान खान। अमरीकी सदर बारक ओबामा के सदर की हैसियत से हल्फ उठाने के तीसरे रोज पाकिस्तान पर जबरदस्त अमरीकी फौजी कार्रवाई हुई है। आज अमरीकी फौजों ने 2 बार पाकिस्तान के कबायली इलाकों में हमला किया और जरिया था वही अमरीकी जासूस तैयारे जो इससे पहले पाकिस्तान पर हमला करते रहे हैं। बारक ओबामा के सदर के हैसियत से हल्फ उठाने के तीसरे रोज आज शुमाली वजीरिस्तान और जनूबी वजीरिस्तान में 2 घंटों के अंदर ये हमले किए गए और इन हमलों में 2 मुश्तबा अलकायदा ठिकानों को निशाना बनाया गया और कुल मिला के इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक शुमाली वजीरिस्तान और जनूबी वजीरिस्तान में होने वाले हमलों में 20 अफराद जाबाहक हुए हैं। इन हमलों में की बात इसलिए भी इम्पोर्टेंट है और इसकी बहुत अहमियत है कि इससे पहले पाकिस्तान की सियासी क़यादत सदर आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी कौम को, क़बायली अमायदीन को और पार्लियामेंट को ये यकीन दिला रहे थे कि पाकिस्तान इन हमलों पर बहुत मुस्तरब है, लेकिन उसे पता है कि अमेरिका में क़यादत की तब्दीली के बाद और सदर बारक ओबामा के हल्फ उठाने के बाद ये हमले रुक जाएंगे और अमरीकी फौजी कार्रवाइयाँ खत्म हो जाएंगी। लेकिन हुआ इसके बरक्स है। बारक ओबामा के हल्फ उठाने के तीसरे रोज आज वो हुआ जो शायद इससे पहले नहीं हुआ था। 2 घंटे के अंदर 2 अमरीकी मिसाइल हमले, एक शुमाली वजीरिस्तान में, एक जनूबी वजीरिस्तान में। वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी का ख्याल था और कौम से वादा था कि ऐसा नहीं होगा और इसका ऐलान उन्होंने 26 नवंबर को कौमी असेंबली के फ्लोर पे किया था। वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी का कहना था, आज मैं इस हाउस से प्रोटेस्ट कर रहा हूं कि इस किस्म के जो अटैक्स हैं हम उसको दे आर इनटॉलरेबल, वो काबिल बर्दाश्त नहीं है और हम उसको सपोर्ट नहीं करते और इस किस्म के जो इक़दाम हैं हम उनको कंडेम करते हैं। मगर मैं आपको ये भी अश्योर करना चाहता हूं कि चूंकि ट्रांजिशन में है गवर्नमेंट वहां यूनाइटेड स्टेट्स में, अभी एक गवर्नमेंट से दूसरी गवर्नमेंट में देयर आर फ्यू वीक्स, देयर आर फ्यू मंथ्स लेफ्ट और उसके अंदर जो ट्रांजिशन का पीरियड है मेरा ख्याल है इस वजह से कुछ इस किस्म के इक़दाम हो रहे हैं। आई एम श्योर कि जब सेनेटर ओबामा की गवर्नमेंट फॉर्म हो जाएगी तो इन जैसी जो अटैक्स हैं उस पर कंट्रोल हो जाएगा। 20 नवंबर को कौमी असेंबली के फ्लोर पे जनाब वज़ीर आज़म कह रहे थे कि मुझे यकीन है कि सेनेटर ओबामा की जब हुकूमत कायम हो जाएगी तो सदर बन जाएंगे तो इन अटैक्स पर काबू हो जाएगा। ऐसा नहीं हुआ। कल सेनेटर ओबामा जब सदर बारक ओबामा बन चुके हैं स्टेट डिपार्टमेंट गए थे और उन्होंने जनूबी एशिया के लिए, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए रिचर्ड हालब्रोक को एक खुसूसी नुमाइंदे की हैसियत से तजवीज़ किया था। इस मौके पर उन्होंने पॉलिसी साज बयान भी दिया और इसी दौरान अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सूरत हाल पर रिचर्ड हालब्रोक ने अपने ख्यालात का इजहार किया और पाकिस्तान की सूरत हाल को इंतहाई और बेइंतहा पेचीदा करार दिया। अमरीकी मिसाइल हमले बारक ओबामा के सदर बनने के साथ ही दोबारा शुरू हो गए हैं और अमेरिका के स्पेशल एनवॉय रिचर्ड हालब्रोक कह रहे हैं कि पाकिस्तान की सूरत हाल बेइंतहा पेचीदा है। इन तमाम उमूर पर बात करने के लिए हमने दावत दी है। लाहौर में हमारे साथ मौजूद हैं खित्ते के उमूर के माहिर, अमरीकी और बैनुल-अक़वामी उमूर के तज़कियाकार और मशहूर किताब तालिबान और डिसेंट इनटू केओस के मुसन्निफ जनाब अहमद रशीद को। वेलकम टू द शो अहमद रशीद साहब। आप बताइए कि आप हैरान हैं कि बारक ओबामा ने हल्फ उठाया है, 3 दिन हुए हैं और आज ही अमेरिका ने 2 मिसाइल हमले पाकिस्तान पर कर दिए हैं। आपको हैरत है? नहीं जी, मैं तो हैरान नहीं हुआ हूं। इसलिए मेरे ख्याल में पाकिस्तानी लीडर जिनने ये बयान दिए हैं कुछ गलतफहमी उनकी थी। कोई सिग्नल नहीं आया है अमेरिकन फौज से या ओबामा टीम से सदर बनने से पहले कि ये हमले बंद होंगे, बल्कि जनरल पेट्रेयस जो सेंटकॉम के चीफ हैं, एडमिरल मलिन जो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ है अमेरिकन फौज के, मेरे ख्याल में कल ये मिले हैं ओबामा से और मेरा जो अपना ख्याल है मेरे ख्याल में कि उनने कोई ऐसी रिकमेंडेशन नहीं दी होगी कि ऐसे हमले बंद हो। अमेरिकन के तौर से तो ये हमले बहुत सक्सेसफुल हो रहे हैं, कामयाब हो रहे हैं। इसलिए 8 या 9 अहम अलकायदा लीडर जो है वो मरे हैं इन हमलों में और काफी पाकिस्तानी तालिबान और अफगान तालिबान कमांडर्स भी फौत हुए। उसमें तो जाहिर है कि पाकिस्तानी भी काफी मरे हैं, सिविलियंस भी मरे हैं, मगर जो अमेरिकन फौज से मेरे ख्याल में ऐसी कोई रिकमेंडेशन नहीं आई है। और ओबामा खुद ब खुद
تو جب تک ریکمنڈیشن نہیں آئے گی امریکن فوج سے تو وہ خود بخود تو یہ حملے بند نہیں کریں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ افغانستان، پاکستان اور سرحدی علاقوں کے بارے میں جو امریکہ کی پالیسی ہے وہ صدارت کی تبدیلی کے بعد اس میں تبدیلی کی کوئی امید یا جھلک ہمیں نہیں دیکھنی چاہیے. آپ بھی یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ پالیسیز، دفاعی پالیسیز جو ہیں یا جو عسکری پالیسیز ہیں وہ بالکل وہی رہیں گی جو اب سے چند ماہ پہلے یا اس سال کے دوران ہم دیکھتے رہے ہیں؟ نہیں جی، میرے خیال میں بہت بڑی تبدیلی آئے گی. میرے تو خیال میں بش ایڈمنسٹریشن کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں تھی، پاکستان میں بھی اور افغانستان میں بھی نہیں. میرے خیال میں جو تبدیلی آئے گی، جو اسپیشل انوائے بنا ہے رچرڈ ہولبروک، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایڈمنسٹریشن بہت اہمیت دے رہا ہے افغانستان پہ اور پاکستان پہ. اس میں بہت سی چیزیں آئیں گی. ایک تو افغانستان کی حکومت پہ بڑی سخت تنقید آئی ہے. پہلے جو بائیڈن جو نائب صدر ہیں انہوں نے تنقید بھی کی ہے، رچرڈ ہولبروک نے، اوباما نے بڑی تنقید ہوئی ہے، اور یہ کچھ تبدیلیاں ضرور لائیں گے افغانستان میں، اور زیادہ پریشر ہوگا پریزیڈنٹ حامد کرزئی کے اوپر کہ یہ کچھ ڈیلیور کرے. خاص طور پہ اگر ہم کو یہ سوچنا بھی پڑے گا کہ الیکشن بھی آ رہے ہیں افغانستان میں. دوسری طرف پاکستان میں جو یہ بہت اہمیت دے رہے ہیں اس وجہ سے کہ صرف ٹیررزم کا مسئلہ نہیں ہے، ایک اکنامک میلٹ ڈاؤن ہو رہا ہے پاکستان میں، اکنامک کرائسس بہت ہو رہا ہے. کروں گا احمد رشید صاحب، اور آپ کو سنانا چاہوں گا کل رچرڈ ہولبروک نے جیسے ہی وہ اسپیشل انوائے اپوائنٹ ہوئے اور اس کے بعد جو انہوں نے اپنا پہلا اسٹیٹمنٹ دیا اس میں انہوں نے پاکستان کی صورتحال کو مجموعی طور پر انتہائی پیچیدہ، انفینٹلی کمپلیکس بتایا. میں آپ کو سناتا ہوں کہ رچرڈ ہولبروک نے کیا کہا. In Pakistan, the situation is infinitely complex, and I don't think I would advance our goals if I tried to discuss it today. I wish to get out to the region and report back to the Secretary, the Vice President, and the President. جب وہ کہہ رہے ہیں کہ انفینٹلی کمپلیکس ہے پاکستان کی صورتحال، اردو میں ہم اس کو کہیں گے بے پناہ پیچیدہ ہے، تو صرف وہ قبائلی علاقوں کی بات کر رہے ہیں یا پاکستان کی اس وقت جو مجموعی پکچر نظر آ رہی ہے امریکہ اس پر بے انتہا کنسرنڈ ہے؟ اگر یہ کہا جائے تو صحیح ہے، اور اس کو آپ ایکسپلین کیسے کریں گے کہ یہ بہت بے پناہ پیچیدہ ہے پاکستان کی صورتحال؟ یہ پیچیدہ صورتحال تو میرے خیال میں اگر آپ زیادہ پاکستانی سے پوچھیں وہ بھی یہی کہیں گے کہ بہت ایک اندھیرا ہے ملک میں اس وقت پہ. اگر آپ دیکھیں جو مسائل ہیں ہمارے بارڈر پہ، افغان بارڈر پہ جو لڑائی ہو رہی ہے طالبان کے ساتھ، انڈیا کے ساتھ جو ٹینشنز ہیں، اقتصادی صورتحال جو اتنی بگڑی ہوئی ہے، سیاسی صورتحال جو اتنی بگڑی ہوئی ہے، ابھی اسٹریٹ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں گورنمنٹ کے خلاف، اپوزیشن اب پھر سے الائنس بنا رہی ہے گورنمنٹ کے خلاف. تو انفینٹلی کمپلیکس تو میرے خیال میں زیادہ تر جو ہے پاکستانی خود اگری کریں گے کہ ہے بہت کمپلیکس سچویشن. یہ ایک بش کی حکومت جو تھی وہ ایک ہی چیز پہ ڈٹے ہوئے تھے کہ جی آپ اور کریں ملیٹنسی کے خلاف. اب صورتحال تو بہت لیئر پہ لیئر جو ہے، خطے پہ خطے اگر ہم دیکھیں تو صورتحال بگڑ رہی ہے پاکستان میں. اور امریکن اور اوباما کی جو اسیسمنٹ ہے میرے خیال میں ایک ریئلسٹک اسیسمنٹ ہے صورتحال کا. ادھر یہ جو کل باراک اوباما نے اسٹیٹمنٹ دیا، اپنا پہلا پالیسی اسٹیٹمنٹ پاکستان میں جب اسپیشل انوائے اپوائنٹ کیا، اس کے ساتھ ہی پاکستان پر کامنٹ کیا باراک اوباما نے. ہم آپ کو وہ کامنٹ سناتے ہیں تاکہ آپ کا اس پہ تجزیہ لے سکے. باراک اوباما کا پریزیڈنٹ کی حیثیت سے پہلا کامنٹ. My administration is committed to refocusing attention and resources on Afghanistan and Pakistan and to spending those resources wisely. And that's why we are pursuing a careful review of our policy. We will seek stronger partnerships with the governments of the region, sustained cooperation with our NATO allies, deeper engagement with the Afghan and Pakistani people, and a comprehensive strategy to combat terror and extremism. ہم اپنی پالیسی کو رینیو کریں گے، ہم پاکستان اور افغانستان کی حکومتوں کے ساتھ تعلقات کریں گے، لیکن ہم بہت گہرے تعلقات چاہیں گے افغانستان اور پاکستان کے عوام کے ساتھ، اور ان کے ساتھ ہم اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کی کوشش کریں گے. کچھ اشارہ مل رہا ہے باراک اوباما کے ذہن میں ہے کیا؟ میرے خیال میں یہ اشارہ ہے کہ بش کی پالیسیوں سے بہت تبدیلی ہوگی. میرے خیال میں یہ جو نائب صدر بائیڈن کا جو پلان ہے کہ $1.5 بلین پاکستان کو ایڈ ملے، کنڈیشنل ایڈ ملے.